अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, खुशखबरी सीरीज की नई एपिसोड में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान। आज हम डिस्कस करेंगे दो खुशखबरियां। आज की पहली खुशखबरी तो पाकिस्तान के फलते फूलते ऑटोमोबाइल सेक्टर से मुतालिक है, जिससे हम बहुत शाकी तो हैं, लेकिन उसके अंदर बहुत ज़्यादा सेल्स रिकॉर्ड की जा रही हैं और गाड़ियों की फ़रोख्त जो है वो 75% बढ़ गई है गुज़िश्ता 4 माह के दौरान। उसको डिस्कस करेंगे। इसी के साथ मोटरसाइकिल्स की सेल बढ़ी है, इसके साथ ट्रैक्टर की सेल्स बढ़ी हैं, जीप्स की, यू नेम इट, तमाम ऑटोमोबाइल्स की सेल्स बढ़ गई हैं। उसको डिस्कस करेंगे। जबकि आज की दूसरी खुशखबरी है कि पाकिस्तान के अंदर एक यूनिवर्सल हेल्पलाइन का आगाज़ कर दिया गया है। एक नंबर होगा जिसके ऊपर आप तमाम किस्म की हेल्प के लिए कॉल कर सकेंगे। वो फायर ब्रिगेड हो, वो एम्बुलेंस की सर्विस हो, वो पुलिस हो, तमाम किस्म की सर्विसेज उस एक 911 रेस्क्यू नंबर पर आप अवेल कर सकेंगे। उसको प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में डिस्कस करेंगे, लेकिन पहले चलते हैं ऑटोमोबाइल सेक्टर की जानिब। तो जनाब, गुज़िश्ता 4 माह जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर का हम आपको मुआवजा पेश करेंगे तमाम चीज़ों के साथ। इन 4 माह के दौरान जो मोटरसाइकिल्स की सेल्स हैं वो 6,28,242 रिकॉर्ड की गई, जबकि गुज़िश्ता साल ये 6,24,800 थी। तो अब इनमें 1% का इजाफा हुआ है गुज़िश्ता साल की निस्बत। हमारे बहुत सारे नाज़रीन ने हमें कहा था, जब हमने वीडियो की थी कि पाकिस्तान में गाड़ियों की सेल्स बढ़ रही हैं, तो उन्होंने कहा था कि पाकिस्तान में लोग गाड़ियां बेचकर मोटरसाइकिल ख़रीद रहे हैं। लेकिन मुझे तो ऐसा कुछ फ़र्क नज़र नहीं आया। क्यों? कि जो बंदा 4 लाख की गाड़ी बेचेगा, 5 लाख की गाड़ी बेचेगा, कम से कम 1.5 लाख की मोटरसाइकिल तो खरीदेगा ना, अच्छी सी सवारी के तौर पर। तो मोटरसाइकिल्स की सेल सिर्फ 1% बढ़ी है, जबकि गाड़ियों की सेल्स पर नजर डालें तो गुज़िश्ता 4 माह के दौरान 89,891 गाड़ियां बिकी, जबकि गुज़िश्ता साल ये तादाद सिर्फ 51,465 थी। अब ये कौन से जिन भूत हैं जो पाकिस्तान में आकर इस कदर ज़्यादा गाड़ियां खरीद रहे हैं? हमारे लोग ही हैं ना। तो मैं आपको आगे चल के बताता हूँ ये कौन लोग हैं जिनकी आमदन इतनी बड़ी है लेकिन वो नाम नहीं लेते, और वो कौन से लोग हैं बेचारे जिनकी आमदन कम हुई है, महंगाई का ज़्यादा असर उन पर हुआ है और शोर भी वो डाल रहे हैं और जनवन भी उनका शोर है। अगर हम इस चीज़ का मुआवजना, इन गाड़ियों की सेल्स का मुआवजना नून लीग का जो आखिरी साल था 2017-18 का फिस्कल ईयर, उसके 4 माह जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर से करें तो उस वक्त उन्होंने तारीख में हाईएस्ट गाड़ियां सेल की थी और वो थी 83,810। वो रिकॉर्ड भी टूट गया है। उससे 5,000 गाड़ियां ज़्यादा फरोख्त हुई हैं रवां साल के अंदर। अब देखिए गाड़ियां कहाँ जा रही हैं। इसी के साथ किया मोटर्स, जो एक नया एंट्रेंट था फील्ड के अंदर, उसने 2 सालों के अंदर 50,000 से ज़ायद गाड़ियां बेच दी हैं। अब मैं जो आपको गाड़ियों के अदाद-ओ-शुमार बता रहा हूँ, ये किसी सरकारी इदारे के अदाद-ओ-शुमार नहीं है। ये गाड़ियां बनाने वाली जो प्राइवेट एसोसिएशन है, पाकिस्तान ऑटोमोबाइल एसोसिएशन जो है, मैन्युफैक्चरिंग एसोसिएशन, उसके ये तमाम अदाद-ओ-शुमार है। अभी इस एसोसिएशन में किया जैसा बड़ा ब्रांड शामिल नहीं है, उन्हें खुद को इस एसोसिएशन का मेंबर नहीं बनाया, उनके तहफ़्फ़ुज़ात हैं। फिर हुंडई जो है उसकी सेल्स गुज़िश्ता साल की निस्बत इस साल के 4 माह में 331% ज़्यादा रही हैं। अभी शेंगान मास्टर वालों का बहुत कामयाब ब्रांड है, उनकी सेल्स इसमें अभी शो नहीं हो रही। फिर यूनाइटेड वाले हैं, प्रिंस वाले हैं। अगर इन तमाम को शामिल कर लें तो 4 माह में कम से कम 1 लाख गाड़ी फरोख्त हुई है। तो ये गाड़ियाँ कौन खरीद रहा है, आइए उसका जवाब जानते हैं। पाकिस्तान के अंदर महंगाई सिर्फ एक तबके को हर्ट कर रही है, और वो तबका है नौकरी पेशा, खा वो सरकारी हो या प्राइवेट। इन बेचारों की तनख्वाहें बहुत कम बढ़ी हैं, लेकिन इसके मुकाबले में एक बहुत बड़ा तबका ऐसा है जिसका अपना कारोबार है। वो दुकानदार है, खा वो दूध बेचता है, करियाने की दुकान चलाता है, वो कटिंग का काम करता है, वो इलेक्ट्रीशियन है, जो भी है, उसने अगर 10 रुपये महंगाई बढ़ी है तो अपना प्रॉफिट 20 रुपये बढ़ा लिया है। अब जाकर मार्केट में सर्वे कर लीजिए, मुझ पे ना रही है। एक तो उनकी प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ी है, दूसरी प्रॉफिटेबिलिटी ई कॉमर्स आने की वजह से बहुत सारे बिजनेस ऑनलाइन चले गए, वो प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ी। फिर जो हमारा सेठ तबका था, सनतकार जो थे, उनकी प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ी क्योंकि उनको हुकूमत ने रिलीफ दिया टैक्सेस में, बिजली के नर्ख कम किए उनके लिए, तो उनकी प्रोडक्शन बढ़ी है। इसी के साथ साथ मुल्क के अंदर डेली वेजर्स थे, जैसे आपके पास आके कोई प्लम्बर घर में काम करता है, उसने दिहाड़ी बढ़ा दी, मिस्त्री ने दिहाड़ी बढ़ा दी है, इसके अलावा मजदूर ने दिहाड़ी बढ़ा दी है, यू नेम इट। कौन सा ऐसा कारीगर है
جس نے اپنی دہاڑی نہیں بڑھوائی۔ تو جناب میں تو دکانداروں کو ذرائع تفنن کہتا ہوتا ہوں کہ آپ کو عمران خان سوٹ کرتا ہے۔ کیوں؟ پہلے آپ 2 روپے چیز مہنگی ہوتی تھی تو 3 روپے بڑھا لیتے تھے، اب 5 روپے مہنگی ہوتی ہے تو اب 10 روپے بڑھاتے ہیں۔ آپ کی تو موجیں لگی ہوئی ہیں، آپ تو چاہیں گے عمران خان اگلے 10 سال تر رہے۔ یہاں پر عمران خان کا سب سے بڑا فلا ہے کہ اس نے اس ظلم کو کنٹرول نہیں کیا کہ اگر مہنگائی جنون پیچھے سے پرائسز 5 روپے بڑھی ہیں تو مارکیٹ کے اوپر بھی اس کا امپیکٹ 5 روپے ہی آنا چاہیے، 10 روپے نہیں آنا چاہیے۔ جو لوگ اس کو ایکسپلائٹ کر رہے ہیں، اس سے فائدہ اٹھا رہے ہیں، ان کو روکنے کا کوئی بندوبست اس انتظامیہ کے پاس نہیں ہے، صرف زبانی جمع خرچ ہے۔ اب اگر بات کی جائے ملک میں بکنے والے ٹریکٹرز کی، وہ پچھلے سال سے زیادہ بکے ہیں۔ اس سال 17,386 ٹریکٹر بکے ہیں، جو گزشتہ سال سے 14% زیادہ ہے۔ اس وقت 15,245 ٹریکٹرز بکے تھے۔ تو کیا وجہ ہے؟ موٹر سائیکل بک رہا ہے زیادہ، گاڑی، ٹریکٹر، یہ تمام ریٹس اس لیے آ رہے ہیں کہ اگر مہنگائی بڑھ رہی ہے تو جو دوسرا طبقہ ہے مہنگائی کرنے والا، جس کو میں کہتا ہوں، ان کے ہاں جو پرچیزنگ پاور ہے وہ بھی بڑھ رہی ہے۔ ایسے تو نہیں ہو رہا کہ پاکستان میں موٹر سائیکلز کی سب سے مہنگی کمپنی ہونڈا ہے اور اس کی سیلز سب سے زیادہ ہے۔ گزشتہ 4 ماہ کے دوران ہونڈا نے 4,35,000 موٹر سائیکل فروخت کیے ہیں، جبکہ اس کے مقابلے میں چائنیز برانڈ لوکل جو ہے ہمارا یونائٹڈ، اس نے صرف 1,15,000 موٹر سائیکل فروخت کیے ہیں۔ 3 گنا زیادہ موٹر سائیکل وہ موٹر سائیکل کمپنی فروخت کر رہی ہے جس کی قیمت جو ہے وہ لوکل موٹر سائیکل سے تقریباً 50% زیادہ ہے۔ تو پھر لوگ کیوں جا رہے ہیں مہنگی چیز کی طرف؟ مہنگائی اس قدر ہرٹ کر رہی ہوتی تو لوگ سستی چیز لیتے، یونائٹڈ کے موٹر سائیکل زیادہ بکتے، ہونڈا دیوالیہ ہو جاتا۔ تو جناب یہ وجہ ہے۔ اب ہم بارڈر کے اس طرف دیکھیے تو افغانستان کے اندر ایک واقعی معیشت بند ہو گئی ہے۔ اس کے اثرات کیا ہیں کہ جو گھر وہاں پر 1 کروڑ روپے کا تھا اس کو اس وقت کوئی 25 لاکھ میں نہیں لے رہا، جبکہ ہمارے یہاں پچھلے سال جو مکان، جو پلاٹ 1 کروڑ روپے کا تھا اب وہ 1.25 کروڑ کا ہو گیا اور لینے والے بھی موجود ہیں۔ تو یہ ایک آپ کو فرق نوٹ رکھنا پڑے گا کہ اگر مہنگائی بڑھ رہی ہے تو اس کے مقابلے میں پرچیزنگ پاور بھی لوگوں کی بڑھ رہی ہے، لوگوں کی قوت خرید بڑھ رہی ہے۔ ہاں میں صرف تنخواہ دار طبقے کو اس سے نکال رہا ہوں، یاد رکھیے گا، اس کے علاوہ تمام کی موجیں لگی ہوئی ہیں۔ لیکن حکومت کو تنخواہ دار طبقے کو ریلیف دینا ہوگا اور ساتھ ساتھ جو ضرورت سے زیادہ مہنگائی کرتے ہیں ان کی بےخ-کنی کرنی ہوگی۔ اب اسی کے ساتھ آپ کو ایک اور خبر دے دیں کہ پاکستان کے اندر گزشتہ 5 سالوں کے دوران لوگوں نے گاڑیاں خریدنے کے علاوہ جلدی گاڑی لینے کے لیے جو رشوت دی، اون منی جو دی، وہ 170 ارب روپے ہے۔ کتنی؟ 170 ارب روپے۔ ہر سال تقریباً 30 ارب روپے ہم لوگ اون منی کے اندر ضائع کرتے ہیں۔ لیکن کیوں؟ گاڑی ہمیں 3 مہینے پہلے مل جائے۔ اس کا مطلب ہے لوگوں کو پیسے ہوتے ہیں تو تبھی وہ اتنے پیسے لگاتے ہیں۔ تو ناظرین، یہ کچھ کرخت تلخ حقیقت ہے ہماری معیشت کی۔ ہم دعا گو ہیں کہ مہنگائی کا جن کس حد تک قابو آئے، ہمیں کچھ ریلیف محسوس ہو۔ چلیے اسی کے ساتھ چلتے ہیں آج کی دوسری خوشخبری کی طرف۔ تو حکومت نے بلاخر اسلام آباد کے حد تک ریسکیو کا جو ایک نمبر ہے وہ ایک الاٹ کر دیا ہے، جو 911 انٹرنیشنل نمبر دنیا میں ہر جگہ استعمال ہوتا ہے تقریباً۔ اس کا فائدہ کیا ہوگا؟ اگر آپ کو پولیس کو کال کرنی ہے تو آپ کو نمبر یاد نہیں کرنا پڑے گا۔ اگر آپ کو ریسکیو کو کال کرنی ہے، فائر بریگیڈ کو کرنی ہے، آپ کو ہیلتھ لائن پہ کال کرنی ہے، آپ کو موٹر وے پولیس کو کال کرنی ہے، آپ کو ای جی والوں کو کال کرنی ہے، تو آپ اس 911 پہ کال کریں گے تو آپ اپنا مسئلہ بتائیں گے تو آپریٹر آپ کو آٹومیٹکلی متعلقہ کوارٹرز تک آپ کی کال جو ہے وہ ٹرانسفر کر دے گا۔ ایسا کیوں کیا گیا؟ گزشتہ سال جو ستمبر کے اندر ایک بہت افسوسناک واقعہ لاہور سیالکوٹ موٹر وے کے اوپر زیادتی کا پیش آیا، اس میں یہ ایشو آیا کہ وہ خاتون فون کرتی رہی مختلف اداروں کو تو وہ کہتے رہے ہماری جورسڈکشن نہیں ہے۔ تو اب ایک نمبر ہوگا تو اس ایک نمبر کے تحت تمام ریسکیو کے ادارے متحد ہوں گے، ایک دوسرے کے اوپر الزام نہیں ڈال پائیں گے۔ تو اسلام آباد میں اس کا بیسیکلی آغاز ہوا ہے اور عنقریب اسی مہینے کے اندر اس کا افتتاح جو ہے پرائم منسٹر پورے پاکستان میں کرنے جا رہے ہیں۔ جیسے افتتاح ہوگا ہم آپ کے ساتھ ضرور شیئر کریں گے۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی خوشخبریاں۔ میری اللہ سے دعا ہے کہ وہ پاکستان پر رحم کرے، کرم کرے اور اپنے جو رحمت کے خزانے ہیں ان تمام سے ہمیں نواز دے۔ ان الفاظ کے ساتھ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے۔ اللہ نے کے بعد